پاس لیے چلیں گے جہاں پر یوم دفاع کی مرکزی تقریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں، راولپنڈی جی ایچ کیو کے یہ مناظر ہیں جہاں یوم دفاع کی یہ مرکزی تقریب ہے اس وقت جس کا آغاز ہو چکا ہے۔ یہ مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں راولپنڈی جی ایچ کیو کے، جہاں یوم دفاع پاکستان کی تقریب کا آغاز ہو چکا ہے۔ آرمی چیف جنرل راحیل شریف اس تقریب سے خطاب کریں گے۔ تیرے ساتھ جو میرا ساتھ ہے، پھر کیا مشکل کی بات ہے۔ تیرے ساتھ جو میرا ساتھ ہے، پھر کیا مشکل کی بات ہے۔ پھر دیکھو سہارے دوستوں سے باہر، اس رشتے کو ہے یہ دعا، دکھ مل کے سوارے سکھ مل کے گزارے، یار یاروں سے ہونا جدا، چاہے جتنی دیواریں حوصلہ پھر نہ ہارے، یار یاروں سے ہونا جدا، او یار یاروں سے ہونا جدا۔ کیا ہے من میں کہیں دل میں یہ جاگ لے، رنگ چہرے کے سارے پڑھے، وہ جو ہر درد کے سامنے آ گئے، خود کو مشکل کے آگے کرے۔ کیا ہے من میں کہیں دل میں یہ جاگ لے، رنگ چہرے کے سارے پڑھے، وہ جو ہر سامنے آگے خود کو مشکل کے آگے کرے۔ سارے مل کے پکارے، غم مل کے سدھارے، اس رشتے کو ہے یہ دعا، دکھ مل کے سوارے سکھ مل کے گزارے، یار یاروں سے ہونا جدا، چاہے جتنی دیواریں حوصلہ پھر نہ ہارے، یار یار یاروں سے ہونا جدا، او یار یاروں سے ہونا جدا۔ ایک دھاگے میں ہے جو پروئے ہوئے، ایک گرا کی طرح لگے، وقت کیسا بھی ہو ساتھ رہتے ہیں وہ، دل میں رکھی ہو جن کی جگہ، سے اتارے جون بھی سر سے وارے، اس رشتے کو ہے یہ دعا، دکھ مل کے سوارے سکھ مل کے گزارے، یار یاروں سے ہونا جدا، چاہے جتنی دیواریں حوصلہ پھر نہ ہارے، یار یاروں سے ہونا جدا، یار یاروں سے
GHQ راولپنڈی میں یوم دفاع پاکستان کی یہ تقریب جس کے مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، مرکزی تقریب ہے۔ ملک بھر میں یوم دفاع ملی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ اس وقت ہم آپ کو یہ مناظر دکھا رہے ہیں GHQ راولپنڈی کی تقریب یوم دفاع کے حوالے سے۔ یہ مرکزی تقریب، اس تقریب میں مسلح افواج کے سربراہان موجود ہیں، سفراء اور نمایاں شخصیات بھی اس تقریب میں موجود ہیں۔ GHQ راولپنڈی میں یوم دفاع کی یہ مرکزی تقریب جس کے مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، سلامی پیش کرنے آ رہے ہیں۔ قومی نعرہ لگائیں گے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر،
जल्दी करना अंदर जाओ जनाब आज के इस मुक़द्दस दिन पर मैं दरख्वास्त करना चाहूँगा पाक फ़ौज के रुए रवां और सिपा सालार चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल राहील शरीफ निशान इम्तियाज़ मिलिट्री हिलाल इम्तियाज़ से कि वो यादगार शहदा पर फूल चढ़ाएँ और इस तकरीब से खिताब करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शोहदाए पाकिस्तान के लवाहिकीन, मेहमानान गिरामी, फौज पाकिस्तान के ऑफिसर्स, सरदार साहबान और बहादुर जवानों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम वतन अजीज के लिए बेमिसाल कुर्बानियां देने वाले उन शहीदों और गाजियों को सलाम पेश करने के लिए इकट्ठे हैं जिनकी जुर्रत और फर्ज शनासी की बदौलत आज हम एक आज़ाद और बावकार मुल्क में सांस ले रहे हैं। जंग सितंबर 1965 हमारी कौमी तारीख का वो रोशन बाब है जिसने इस मुल्क के अवाम को एक नया अज़्म और इत्तेहाद दिया। इस मार्का में पाक फौज, फजाइया और बहरिया के अफसरों और जवानों की बेमिसाल जुर्रत की बदौलत यह दिन पाकिस्तानी कौम की तारीख का सबसे ताबनाक दिन बन चुका है। 50 साल के बाद आज यह दिन उन तमाम शोहदा और गाजियों की कुर्बानियों, इस्तिकामत और जुर्रत की भी अलामत है जिन्होंने गुज़श्ता एक दिहाई से जारी जंग और ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्म जैसे चैलेंजेस का कामयाबी से मुकाबला किया। मैं मुल्क के तमाम दुश्मनों पर यह वाज़ेह कर देना चाहता हूं कि पाकिस्तान पहले मजबूत था और आज नाकाबिले तस्खीर है। मौजूद हाज़रीन, पिछले कुछ अरसे से हमारा मुल्क दहशतगर्दी और गैर रवायती जंग से दोचार है जिसमें कौम और मसल्ह अफवाज ने शाना बशाना बे इंतहा कुर्बानियां दी। दहशतगर्दी के इस नासूर से जहां दुनिया के कई ममालिक अंदरूनी इंतशार का शिकार हो चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान वो मुल्क है जिसने इन चैलेंजेस का भरपूर जुर्रत से मुकाबला किया। चंद साल पहले हम रोजाना की बुनियाद पर दहशतगर्दी का शिकार थे। दिफाई तनसीबात समेत मुल्क का कोई हिस्सा दुश्मन की जद से महफूज नहीं था। मुल्क के कई रियासती अमलदारी अमली तौर पर खत्म हो चुकी थी। शुमाली वजीरिस्तान दहशतगर्दों की अमाजगाह था। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के बारे में मुख्तलिफ हलकों में शकूक व शुबहात आम थे, लेकिन ख़वातीन व हज़रात, मुझे उस वक्त भी बहैसियत सिपाह सलार फौज पाकिस्तान की सलाहियत और अज़्म पर पूरा यकीन था। हमने ज़र्ब-ए-अज़्म का फैसला इसी यकीन की बुनियाद पर किया था। ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्म का नाम हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार से इसलिए मंसूब किया था कि अपनी बका की इस जंग में हमारा हर कदम अल्लाह के हुक्म और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताबिक उठे। ये तलवार सिर्फ मजलूमों और मासूमों के दिफा और फसाद फिल अर्ज के खात्मे के लिए उठ सकती है। ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्म की सूरत में हमने अपनी सरजमीन से दहशतगर्दों के बिला इम्तियाज खात्मे का जो अमल 2 साल पहले शुरू किया था, उसने अपने तयशुदा मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स हासिल कर लिए हैं और आज वतन अजीज का कोई भी इलाका सब्ज हलाली परचम के साए से महरूम नहीं है। ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्म के आगाज से अब तक हमारे बहादुर जवानों ने पूरे मुल्क में 19,000 से जायद ऑपरेशंस के जरिए दहशतगर्दी पर काबू पाया है। कामयाबियों के इस लंबे सफर में फौज के साथ रेंजर्स, एफसी, पुलिस और लेवीज ने बेशबहा कुर्बानियां पेश की हैं। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने इन कामयाबियों में इंतहाई अहम
کردار ادا کیا ہے۔ ضرب عضب کی کامیابی تینوں مسلح افواج کے درمیان بے مثال کوآپریشن کا نتیجہ ہے۔ بالخصوص پاک فضائیہ آپریشن کے ہر مرحلے پر پاک فوج کے شانہ بشانہ رہی۔ مسلح افواج کا یہ باہمی ربط ہمارا بیش قیمت اثاثہ ہے۔ خواتین و حضرات، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں تقریباً 18,000 معصوم شہریوں کے علاوہ مسلح افواج کے 5,000 افسروں اور جوانوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا ہے، جبکہ 48,000 سے زیادہ پاکستانی شدید زخمی ہو چکے ہیں۔ ہم اپنے شہیدوں کی قربانیوں کو ضائع نہیں ہونے دیں گے۔ دنیا کے نزدیک ضرب عضب شاید محض ایک فوجی آپریشن ہو، لیکن ہمارے لیے یہ وطن کی بقا کی جنگ ہے۔ نیشنل سیکیورٹی کی خاطر ہم کسی بھی حد تک جانے سے گریز نہیں کریں گے۔ مجھے احساس ہے کہ ہمارے غیور قبائل نے امن کی خاطر اپنے گھر بار چھوڑنے کی تکالیف برداشت کی۔ پاک فوج ٹی ڈی پیز اور ان کے آنے والی نسلوں کے مستقبل کو روشن اور بہتر بنانے کے تمام منصوبوں پر بھرپور انداز سے مصروف عمل ہے۔ انشاءاللہ عنقریب ٹی ڈی پیز کی واپسی کا عمل بھی ہو جائے گا۔ اس مختصر عرصے میں حاصل کی جانے والی کامیابیوں پر ہم بطور قوم بجا طور پر فخر کر سکتے ہیں۔ اب ہمیں مسائل کے بعد نئی مشکلات نہیں بلکہ ان کا حل دکھائی دینے لگا ہے، لیکن ہمیں یاد رکھنا ہوگا کہ ہمارے امن کو لاحق اندرونی اور بیرونی خطرات ابھی مکمل طور پر ختم نہیں ہوئے۔ پائیدار امن کے لیے ضروری ہے کہ قوم کی اجتماعی دانش سے بنائے گئے نیشنل ایکشن پلان پر اس کی روح کے مطابق ملک بھر میں عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ علماء، دانشوں اور میڈیا کو اسلام کے پرامن اور ہماگیر پیغام کو پھیلانا ہوگا تاکہ انتہا پسندی کی منفی سوچ کا مکمل خاتمہ ممکن ہو سکے۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ قوانین اور نظام انصاف کی ان کمزوریوں کو دور کیا جائے جو دہشت گردی کے مکمل سدباب میں رکاوٹ ہے۔ سنگین جرائم، کرپشن اور دہشت گردی جوڑ مکمل امن کے حصول میں ایک بہت بڑی رکاوٹ اور معاشرے میں عدم اطمینان کا سبب ہے۔ اسے دور کرنے کے لیے نظام میں مؤثر اور دور رس ریفارمز کی ضرورت ہے۔ آپریشن کے بھرپور ثمرات حاصل کرنے کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز اور ریاست کے اداروں کو مکمل خلوص نیت اور یکسوئی کے ساتھ اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ خواتین و حضرات، جہاں ایک جانب فوج اور قانون نافذ کرنے والے ادارے جان پر کھیل کر ملک کے امن کے فیسیلیٹیٹرز، ابیٹرز، فائنانسیئرز اور سمپتھائزرز کی سرکوبی میں مصروف ہیں، وہاں آج بھی کچھ ہلکے سیکیورٹی اور انٹیلیجنس اداروں کے لیے قوم میں بد اعتمادی کی فضا پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان تمام شکوک اور الزامات کے باوجود ہمارا حوصلہ بلند ہے۔ معزز حاضرین، ہم تمام تر خلوص کے ساتھ افغانستان میں امن کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں، مگر کچھ مفاد پسند عناصر جو ہرگز افغانستان سے مخلص نہیں، اس راہ میں رکاوٹ ہے۔ میں ان عناصر پر واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ افغانستان ہمارا ہمسایہ اور برادر اسلامی ملک ہے۔
वहां का अमन और इस्तेकाम पाकिस्तान के अपने मुफाद में बेहतर और नागुज़ीर है। दोनों ममालिक के दरमियान बैनुल-अक़वामी सरहद की बेहतर मैनेजमेंट को हमारे कौमी मफादात में अव्वलियत हासिल है। हम अफगान हुकूमत के साथ मिलकर सरहदी निगरानी का एक मौसर निज़ाम कायम करना चाहते हैं। मुझे यकीन है कि अमन की बेहतर सूरत हाल हमारी मुश्तरका इक्तसादी तरक्की का जरिया बनेगी। हम अपने तमाम हमसाया ममालिक के साथ पुरअमन ताल्लुकात के ख्वाह हैं, लेकिन यह हकीकत कभी फरामोश नहीं की जा सकती कि अमन की असल जमानत खित्ते में ताकत का तवाज़ुन है। तमाम बैरूनी साजिशों और इश्तियाल अंगेजियों के बावजूद हम सरहदों की हिफाजत के लिए हमा वक्त तैयार हैं और रवायती या गैर रवायती हर मैदान और हर अंदाज में वतन अजीज का दिफा करने की सलाहियत रखते हैं। ख़वातीन और हज़रात, हम हक़ खुद इरादियत के लिए मकबूजा कश्मीर के अवाम की अजीम कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं। मकबूजा कश्मीर के मजलूम अवाम अपने हकूक मांगने की पादाश में एक बार फिर बदतरीन सियासती दहशतगर्दी और जबर का निशाना बने हुए हैं। हक़ खुद इरादियत की इस जिदोजहद का असल हल नहत्ते कश्मीरी अवाम पर गोलियों की बारिश करने में नहीं, बल्कि अवाम की आवाज सुनने और उनकी उमंगों का एहतराम करने में है। कश्मीर के मसले का हल यूएन रेजोल्यूशंस पर अमल करने से ही मुमकिन है। ख़वातीन और हज़रात, कश्मीर हमारी शहरग है और हम तहरीक आज़ादी की हर सतह पर सफारती और इखलाकी मदद जारी रखेंगे। मैं यहां ये वाज़े करना चाहता हूं कि हम अपने दुश्मनों की हर कोवर्ट और ओवर्ट साजिश और इरादे से बखूबी आगाह हैं। चैलेंज अस्करी हो या सिफारती, खतरा सरहदों पर हो या शहरों में, हम अपने दोस्तों और दुश्मनों की तमाम जितनी भी उनकी अज़ाइम है उनको बखूबी पहचानते हैं। हम दोस्ती निभाना भी जानते हैं और दुश्मनी का कर्ज उतारना भी। ख़वातीन और हज़रात, बाहमी एहतराम और बराबरी की बुनियाद के असूलों पर उस्तवार ताल्लुकात की खित्ते में सबसे बड़ी मिसाल पाक चीन दोस्ती है। इसका मुंह बोलता सबूत सी पैक। ये अजीम मंसूबा न सिर्फ हमारे इक्तसादी रवाबत को मजबूत करेगा, बल्कि पूरे खित्ते की खुशहाली में मददगार साबित होगा। इसकी बरवक्त तकमील और तहफ़्फ़ुज़ हमारा कौमी फरीज़ा है। मैं यकीन दहानी कराना चाहूंगा कि हम किसी बैरूनी ताकत को सी पैक की राह में रखना नहीं डालने देंगे और ऐसी हर कोशिश से आनी हाथों से निपटा जाएगा। ख़वातीन और हज़रात, आखिर में मैं दिफ़ाए वतन के लिए कुर्बान होने वाले APS के मासूमों, बाचा खान यूनिवर्सिटी के जवां साल मेमारों, बलोचिस्तान के इल्म और कानून के माहिर वकला, मुल्क और कौम के शहीदों, मुसल्लह अफवाज, इंटेलिजेंस एजेंसीज, FC, रेंज, पुलिस और लेवीज के जान निसारों और उनके बाहिम्मत लवाहिकीन की लाजवाल अजमत को सलाम पेश करता हूं। आपका जज्बा हमारा हौसला बढ़ाता है। मुझे फख्र है कि जिस फौज की कमान मेरे हाथ में है उसके ऑफिसर्स और जवान आज भी माजी के अजीम हीरोज की कायम की हुई रवायात के अमीन हैं।
مجھے اپنی قوم کے ہر فرد کی ہمت اور عزم پر مکمل یقین ہے، بالخصوص ہمارے باصلاحیت نوجوان پاکستان کے روشن مستقبل کی نوید، امین اور ضامن ہیں۔ میں اپنی قوم کی طرف سے امن اور انسانیت کے دشمنوں کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ اگر ہم جیت سکتے ہیں تو اپنی جیت کی حفاظت بھی کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ جی ایچ کیو میں یوم دفاع کی تقریب، آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے خطاب کیا، شہیدوں اور غازیوں کو انہوں نے سلام پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ 6 ستمبر 1965 کا دن ہماری تاریخ کا روشن باب ہے، پاکستان پہلے مضبوط تھا اور آج ناقابل تسخیر ہے، ایسا کہا آرمی چیف نے۔ جی ایچ کیو میں یہ مرکزی تقریب کا انعقاد کیا گیا جس سے آرمی چیف نے خطاب کیا، اور اپنے خطاب میں انہوں نے کہا کہ پاکستان پہلے مضبوط تھا اور آج ناقابل تسخیر۔ آرمی چیف جی ایچ کیو میں یہ مرکزی تقریب یوم دفاع کا موقع جس میں آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے خطاب کیا۔ تقریب کے آغاز میں ہی انہوں نے اپنے خطاب میں شہیدوں اور غازیوں کو سلام پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ 6 ستمبر کا دن ہماری تاریخ کا روشن باب ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ نیشنل ایکشن پلان پر اس کی روح کے مطابق عمل درآمد یقینی ہے، اندرونی بیرونی خطرات مکمل طور پر ختم نہیں ہوئے۔ اپنے خطاب میں آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے یہ بھی کہا کہ قومی سلامتی کی خاطر
किसी हद तक भी जाने से गुरेज नहीं करेंगे। अफगानिस्तान के हवाले से उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान में अमन के लिए भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं, हमसाया ममालिक से पुरान ताल्लुकात के ख्वाह हैं। मकबूजा कश्मीर के हवाले से उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि हक़ खुद इरादियत के लिए कश्मीरियों की कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं। कश्मीर हमारी शहरग है, मसले का हल निहत्ते कश्मीरियों पर गोलियां बरसाना नहीं। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ ने मरकजी तकरीब GHQ में मुनाकिद की गई यौम दिफा का ये मौका और खिताब किया, और अपने खिताब में उन्होंने कहा कि हम दोस्ती निभाना भी जानते हैं और दुश्मनी का कर्ज उतारना भी जानते हैं। पाक चीन दोस्ती लाजवाल है, जिसका मुंह बोलता सबूत CPEC मंसूबा है। किसी बैरूनी ताकत को CPEC में रखना नहीं डालने देंगे। CPEC की बरवक्त तकमील हमारी खुशहाली है, ऐसा कहना था आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ का। GHQ में ये मरकजी तकरीब जिसका इनाकाद किया गया है, आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ ने इस तकरीब से खिताब किया।